सल्ली अला रसूलिहिल करीम। अजीज़ बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक बहुत ही अहम सिफत अल्लाह ताला की जो है उस पर गौर करेंगे और इस सिफत का समझना बहुत बहुत ज़रूरी है। तो आप इसको समझ जाएंगे तो बहुत आसानी के साथ तमाम चीज़ें जो कायनात में हो रही हैं या कायनात जो बनाई गई है उसको समझना भी आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो अक्सर हम सुनते हैं कि अल्लाह ताला बस कुन कह दें तो फयकून, कुन कह दें मतलब ये कि हो जा, तो फिर वो चीज़ ऑटोमेटिकली हो जाती है, उनके हुक्म पर हो जाती है। तो इतना पावरफुल उनका हुक्म है। तो इस पर हम गौर करेंगे, तो उसको हम पहले एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। तो एक लड़के से हम स्टूडेंट से टीचर कहते हैं कि आओ बोर्ड पे है ना आके एक डॉट डालो। तो इस डॉट को बनाने के लिए स्टूडेंट्स को अपनी जगह से चल के जाना होता है, फिर चौक लेनी होती है, फिर उसके बाद बोर्ड के ऊपर वो डॉट बनाता है। तो वैसे तो कुछ मुश्किल नहीं है बच्चे के लिए, चल के जाना है, चौक लेना है, डॉट बनाना है, इट इज़ वेरी इजी। लेकिन आप इस पर गौर कीजिए कि बच्चे को है ना चल के जाना है, कुछ टाइम लगता है, कुछ मेहनत लगती है, फिर चौक लेना है तो एक मटेरियल की ज़रूरत होती है, फिर उसको बोर्ड पे है ना लिखना, तो बोर्ड भी एक मटेरियल है, उसकी भी ज़रूरत पड़ती है, फिर जाके वो है ना डॉट बनाता है, मेहनत करके डॉट बनाता है। तो इतने है ना इसको एफर्ट्स करने पड़ते हैं, अगरचे कि एक छोटी सी चीज़ है। तो उसी तरीके इसको हम सामने रखकर गौर करते हैं कि अल्लाह ताला के लिए इस डॉट से जो स्टूडेंट ने बनाया है उससे भी ज़्यादा आसान जो है अल्लाह ताला के लिए कोई भी काम करना है ना आसान है, उससे भी ज़्यादा आसान है। जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि कायनात को बनाने के लिए भी अल्लाह ताला को कोई भाग दौड़ वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस अल्लाह ताला का प्लान और डिसीजन और हुक्म उसका हो जाता है। कह देते हैं अल्लाह ताला के कुन फयकून, हैपन, हो जा, और वो हो जाती है। तो ये अल्लाह ताला का है ना, ये पावर है उनका, और हर चीज़ है ना उनके अंडर कमांड है। तो इस कमांड को हम समझने के लिए हम यानी ये इस वर्ड कुन फयकून को समझने के लिए हम है ना और ज़्यादा डिटेल में जाते हैं और आपको समझाने की कोशिश करते हैं। इसका समझना बहुत ज़रूरी है और फिर उसके बाद बहुत आपको मज़ा आएगा और अल्लाह ताला के ऊपर आपका भरोसा बढ़ेगा, तवक्कुल बढ़ेगा, अल्लाह ताला से उम्मीदें बढ़ेंगी। अल्लाह ताला है ना हर चीज़ को सुनते हैं और हर चीज़ करने पे कादिर हैं, उनके लिए कुछ मुश्किल नहीं है। इस तरीके से आपकी ज़िंदगी के अंदर एक स्टेबिलिटी आएगी, एक इत्मीनान आएगा, ये बहुत ज़रूरी है कुन फयकून को जानने के लिए। तो उसको हम समझाने की कोशिश करते हैं आसान तरीके से इंशाअल्लाह। तो यहाँ पर कहा गया है कि अटरिंग ऑफ वर्ड्स यानी अल्फाज, कुछ अल्फाज आदमी कह देता है तो दूसरे आदमी के ऊपर कितना इफेक्ट उसका पड़ता है, उसको हम समझाते हैं एक एग्जांपल से। टीचर है, टीचर ने स्टूडेंट से कहा कि नॉटी बॉय, यू डिड नॉट डू योर होमवर्क। कितनी मरतबा मैंने कहा तुमको, अभी भी वही हाल है तुमका, तुम अभी इम्प्रूव नहीं होते तुम। इस तरीके से उसने है ना स्टूडेंट को डांट के कहा क्लास में। तो आप समझ सकते हैं कि उस स्टूडेंट का चेहरा कैसा हुआ होगा, और बहुत ही वो छोटा हो गया हो जाता है उसका चेहरा, और वो नजरें नीची करके शर्मिंदगी से है ना ठहरा रहता है। तो ये है ना टीचर ने कुछ मारा नहीं है उसको, उसको टच भी नहीं किया है, लेकिन टीचर्स के वर्ड्स ने उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस लेके आए। फिर वो नेक्स्ट डे आता है और बहुत अच्छे है ना होमवर्क करके आता है, तो टीचर उस लड़के की तारीफ करती है, वंडरफुल, क्या प्यारा बच्चा है ये, देखिए कितनी है ना ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग में उसने होमवर्क करके लाया है, वाह वाह माशाल्लाह माशाल्लाह, रियली, पूरे बच्चों ताली बजाओ, तो सब ताली बजाते हैं। तो आप है ना देखा कि वो स्टूडेंट का चेहरा कैसा है ना खुशी से खुल गया, फूल गया, और मुस्कुराने लगा वो, और सब चौं तरफ देखने लगा। तो आपने देखा कि टीचर ने तो उसको है ना कुछ नहीं किया है, लेकिन सिर्फ चंद अल्फाज उसने कहे तो ये चेंजेस उसके अंदर आए हैं। तो इस एग्जाम्पल को आप सामने रखिए। ये दो एग्जाम्पल्स हैं, और एक एग्जाम्पल हम देते हैं आपको और ज्यादा अच्छी तरीके से समझने के लिए।
ایک بادشاہ جو ہے اپنے سبارڈینیٹ سے کہتا ہے کہ نانسنس، کتنی مرتبہ میں نے تم سے کہا، ابھی تک تم نے کام نہیں کیا ہے. تو وہ تھر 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 کانپتے ہوئے بھاگتا ہے اپنے آفس جا کے، ہے نا، جلدی سے کنگ کا جو کام ہے وہ بنا کے لا کے اس کے سامنے پیش کرتا ہے. تو دیکھا آپ نے، کنگ نے اس کو ہاتھ تک نہیں لگایا، لیکن اس کا جو کمانڈ تھا، اس کی جو گرجدار آواز تھی، اس نے اس کو سبارڈینیٹ جو ہے اس کا جو آفس میں جو کام کرنے والا ہے، وہ گھبراتے ہوئے تھر تھر کانپتے ہوئے اپنے آفس کو جاتا ہے، وہ کام کر کے فوری، ہے نا، کام کر کے لے کے آتا ہے. تو اتنی تیزی کے ساتھ اس نے، ہے نا، کام کیا اس کمانڈ کے اوپر. تو اس سے، ہے نا، ہم کو اندازہ ہوتا ہے کہ ایک انسان کا ایک انسان کا کہنا اور اس کا کمانڈ کتنا، ہے نا، اس کے ورڈز کتنے چینجز لاتے ہیں دوسرے انسان کے اندر. تو جب انسان کے اندر، دوسرے انسان کے اندر اتنے چینجز آتے ہیں، تو جو کریٹر ہے، جو ہمارا پیدا کرنے والا ہے، تو وہ جب کریچر سے یا کریشن سے جب حکم دیتا ہے، تو وہ، ہے نا، بہت ہی یعنی فوری وہ اپنا حرکت میں آ جاتے ہیں، اور جیسا اس کا حکم ہے اس طریقے سے وہ بن جاتے ہیں، اس طریقے سے وہ کام کرنے لگتے ہیں. تو جب انسان کا اتنا یہ ہے تو کریٹر کا اس سے زیادہ ہے. اور پھر دیکھیں گے آپ، اسی کو ہم کنٹینیو کر رہے ہیں سمجھانے کے لیے. تو کریٹر کا جو حکم ہے وہ سبھی کے اوپر ایک سا ہے، جیسا کہ لیونگ، جیسا کہ انسان ہے یا بہت سارے جانور ہیں، لیونگ کے اوپر بھی اور نان لیونگ کے اوپر، پتھر ہیں، چاند سورج وغیرہ ہیں. تو یہ تمام لیونگ اور نان لیونگ کے اوپر بھی کریٹر کا، یعنی اللہ تعالیٰ کا حکم ایسا چلتا ہے کہ کوئی، ہے نا، چو نہیں کر سکتا، اور سب اس کی اطاعت کرتے ہیں. تو یہ ہر کسی کے لیے اللہ تعالیٰ کا حکم جو ہے بس حکم ہے، چاہے وہ لیونگ ہو یا نان لیونگ، حکم از انف اللہ تعالیٰ کا کہ حرکت میں آنے کے لیے. تو پتھر بھی حرکت میں آ جاتا ہے اور انسان بھی حرکت میں آ جاتا ہے، اور کسی کے اندر یہ ہمت نہیں ہے کہ وہ ڈس اوبے کر سکے اللہ تعالیٰ کو. تو یہ، ہے نا، کریشن کی بے بسی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی وہ قوت اور طاقت ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے وہ ہر چیز کے اوپر. سو اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی بھی چیز مشکل نہیں ہے. تو انڈر کمانڈ ہے لیونگ تھنگس بھی اور نان لیونگ تھنگس بھی. سو اللہ تعالیٰ کے لیے جو ہے کسی کے ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے، وہ اکیلا ہے اور اکیلا ہی وہ ہر کام کر سکتا ہے. بس اس کے لیے بھاگ دوڑ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جیسا کہ انسان کو کوئی کام کرنے کے لیے بھاگ دوڑ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. جیسا کہ ابھی ہم اسٹارٹنگ میں اگزامپل دیے تھے کہ اسٹوڈنٹ جو ہے دوڑ ڈالنے کے لیے اس کو کتنی حرکت کرنی پڑتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بس اپنی جگہ سے جو حکم دیتے ہیں تو وہ حکم پر فوری عمل ہو جاتا ہے، ان کو بھاگ دوڑ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. تو ہم یہاں پر آج کی بات کو ختم کرتے ہیں. اللہ حافظ.